सुलह व हाजरी, बस मकसद लिख दें सुलह व हाजरी, इतना से लिख दें। ये मैं आपको अंडा दिखा भी रहा हूं, अगर ये कैमरे में देखिए, अलहुब, आगे आपने महबूब का नाम लिखा, उसकी मां का नाम लिखा, आगे कुरान पाक की जो आयत है आपने वो लिख दी, व इन्नहु लहुब्बुल खैर ला शदीद। तो ये लिख के फिर उसके बाद अपना नाम लिखें, अपनी वालदा का नाम लिखें, फिर आगे लिख दें जी सुलह व हाजरी। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आमिल कामिल टीवी देखने वालों की खिदमत में प्रोफेसर डॉक्टर रूमी शाह बुखारी हाजिर खिदमत है और सलाम अर्ज करता है। काफी वीडियोस के बाद आज एक बड़ी जबरदस्त वीडियो आपके सामने लेकर आया हूं उन लोगों के लिए जो मोहब्बत में नाकाम हो चुके हैं, जो लोग अपनी बीवियों, अपने महबूब को मनाने में नाकाम हो चुके हैं। महबूब हैं कि जनाब वापस आने का नाम ही नहीं लेते, महबूब हैं कि जनाब आपसे राजी नहीं होना चाह रहे। इस तरह के बाज आपके महबूब, माशूक, बीवी आपको खा पी के लात मार कर अगर चली गई, अपने घर बैठ गई है और वो वापस सुलह करने पे आमादा नहीं हो रही, आपका महबूब आपसे खा पी के आपको टांग मार के चला गया है, तो जनाब आज उसका इलाज इस वीडियो में होने वाला है। बड़ा ज़बरदस्त इलाज होने वाला है। आज की जो वीडियो है बड़ी ऑथेंटिक है। बहुत सारी वीडियोस प्यार मोहब्बत पर मुहित हैं, बहुत सारे लोग वीडियोस प्यार मोहब्बत की लेकर आते हैं, लेकिन मैं समझता हूं कि जो आज की मेरी वीडियो है ये बड़ी ऑथेंटिक और बड़ी बेहतरीन और हकीकत पर मबनी है। आप देख रहे होंगे मेरे हाथ में एक अंडा है, ये अंडा स्पेशल मैंने तैयार किया है। थोड़ी सी मेहनत है, अगर आप मेहनत कर लेंगे तो उस मेहनत से आपको सिला जरूर मिलेगा। अमल कोई भी है उसमें मेहनत दरकार है, जब आप मेहनत नहीं करते तो अमल ने कोई असर नहीं करना होता। और इसमें बाकायदा तौर पे मैंने ये अमल तैयार किया। आपने कोशिश करें कि काली मुर्गी अपने गांव में, अपने एरिया में कोई काली मुर्गी अगर आपको नजर आ जाए, काली मुर्गी के अंडे जो है वो ज्यादा इस अमल में ऑथेंटिक है और जोर पकड़ेंगे। अगर काली मुर्गी के अंडे नहीं मिल रहे तो फिर किसी भी मुर्गी के चल जाएंगे। इवन के दुकान से मजबूरी है कि आप दुकान से लेकर अंडे तो उस पर ये अमल कर सकते हैं। अब तरीकाकार ये है कि आपने जब फजर की नमाज पढ़ी है, फजर की नमाज पढ़ने के बाद आपने दुरूद शरीफ की कसरत की और अल्लाह रब्बुल इज्जत की खूब इबादत करने के बाद जैसे ही सूरज तलू होगा जुमे वाले दिन, जुमे की जो पहली सात होती है 1 घंटे की, वो उसका ताल्लुक ज़ोहरा से है। जुमे को, किसी भी जुमे को आप ये अमल करें, आपकी बीवी, आपका माशूक रूठा हुआ है तो जनाब जुमे वाले दिन शुरू करें, काला मार्कर लें। और पीछे मैं ये भी कह चुका हूं कि काली मुर्गी का अगर अंडा नहीं मिलता तो फिर आप दुकान से कोई सा भी अंडा परचेज कर लें, ब्रायलर्स का ले लें, कोई मसला नहीं है। उसके ऊपर आपने पहली सात में, जोहरा की सात में, जुमे वाले दिन सूरज निकलने के 10 मिनट बाद आपने उसके ऊपर लिखना है अलहुब। यानी फॉर एग्जाम्पल, मैं एग्जाम्पल्स दे रहा हूं कि एक फायजा खातून है या फायजा आपकी बीवी है, वापस आने का नाम ही नहीं ले रही, आपने ऊपर लिखना है अलहुब फायजा बिन्नत मुसरत, यानी बिन्नत का मतलब है उसकी मां का नाम लिखने। फिर उसके बाद कुरान पाक की एक छोटी सी आयत है, व इन्नहु लहुब्बुल खैर ला शदीद। फिर आगे अपना नाम लिखे, माजिद बिन साजिदा, यानी आपका नाम माजिद है, फिर आपकी मां का नाम साजिदा है, साजिदा। फिर नीचे लिखे सुलह व हाजरी, बस मकसद लिख दें सुलह व हाजरी, इतना से लिख दें। ये मैं आपको अंडा दिखा भी रहा हूं, अगर ये कैमरे में देखिए, अलहुब, आगे आपने महबूब का नाम लिखा, उसकी मां का नाम लिखा, आगे कुरान पाक की जो आयत है आपने वो लिख दी, व इन्नहु लहुब्बुल खैर ला शदीद। तो ये लिख के फिर उसके बाद अपना नाम लिखें, अपनी वालदा का नाम लिखें, फिर आगे लिख दें जी सुलह व हाजरी, सुलह व हाजरी। ये लिख के आपका अंडा तैयार हुआ। आपने ये अंडा एज इट इज किसी काले कपड़े में लपेट लें तो बहुत अच्छा है। काला कपड़ा थोड़ा सा ला के रख लें रोजाना, क्योंकि काले कपड़े में ये अंडा जाएगा। काले कपड़े में लपेट के ऊपर धागा लपेटे, धागा लपेट के आप मखसूस जगह कर लें, किसी खुली जगह में, जंगल में, खुली जगह में, जहां पे देखें कि यहां पे मैं अंडे रोजाना के एक अंडा आपने दफन करना है। आप गए और वहां पर खामोशी से अंडा आपने दफन कर दिया। दफन करने के बाद उसके ऊपर थोड़ी सी चीनी फेंक दें, यानी कीड़े मकोड़े वहां पर आए। फिर इसी तरह आप हफ्ते की दिन जोहल की साथ है, फिर इसी तरह शम्स की साथ है, इतवार की, यानी इसी तरह आप रोजाना पहली सात में अंडा लिखा
اور آپ نے جا کے یہ وہاں دفن کیا، اسی انڈے کے ساتھ دفن کر دیا، یا تھوڑی سی فاصلے بھی دفن کریں گے تو کوئی ایسی بات نہیں، لیکن اوپر چینی پھینکتے رہیں، 1 چمچ پھینکے، 2 چمچ پھینکے، 3 چمچ پھینکے، تاکہ کیڑے آ کے اس کو کھائیں۔ کیڑے مکوڑوں کی یہ خوراک ہے، میٹھا بہت پسند کرتے ہیں، اور آپ عمل بھی محبت کا کر رہے ہیں، اور محبت میٹھی ہوتی ہے، چاہے جیسی بھی ہو۔ بہرحال آپ یہ تقریباً آپ 21 دن یہ پریکٹس کریں۔ 21 انڈے آپ اکٹھے بھی لا کے رکھ سکتے ہیں، خراب ہو جائے کوئی اس کا ایشو نہیں ہے، آپ روزانہ بھی لے کے آ سکتے ہیں۔ اگر آپ کے گھر میں مرغی ہیں آپ وہ بھی یوز کر سکتے ہیں، لیکن زور اگر یہ عمل جلدی اثر کرے گا تو کالی مرغی کے انڈا جو ہے نا وہ زیادہ اثر کرتا ہے۔ خیر، آپ 21 دن دیکھیں کہ 21 دن میں، لیکن رزلٹ تو پہلے ہی ملنا شروع ہو جاتا ہے، لیکن آپ دیکھیں 21 دن کے بعد اگر آپ کو رزلٹ اتنا نہیں نظر آیا تو کم از کم 41 ڈے یعنی 41 دن آپ یہ عمل کریں۔ یقین کریں، آپ کا محبوب ہے، چاہے جتنا بھی سخت دل ہے، بہت ناراض ہے، چاہے جتنا بھی ناراض ہے، اس عمل کے زور سے اس کی چیخیں نکلنا شروع ہو جائیں گی، وہ آپ سے ملے گا، چاہے وہ زمین کی 7ویں تہ میں کیوں نہ ہو، محبوب آ کے ملے گا۔ لیکن اس کی شرط یہ ہے کہ آپ یہ عمل صحیح طریقے سے کریں۔ فجر کی نماز پڑھیں، نماز پڑھنے کے بعد طلوع آفتاب کا جو سا وقت ہے وہ نوٹ کریں کہ ہمارے شہر میں آفتاب یعنی سورج کتنے مرتبہ کتنے بجے طلوع ہوتا ہے۔ آپ اس حساب سے 10 منٹ کے بعد آپ یہ انڈا لکھنا شروع کر دیں، کیونکہ وضو تو آپ کا آلریڈی پہلے ہوگا، اگر نماز کے بعد آپ کا وضو ٹوٹتا ہے تو وضو آپ بنا لینے ہیں۔ کالی جو مارکل استعمال کرنی ہے بالکل فریش ہو، اور وہی مارکل آخر تک چلے گی۔ میں پھر دوبارہ سے تھوڑا سا دوہرا دوں تاکہ آپ کو سمجھ آ جائے اس عمل کی۔ آپ نے سب سے پہلے لکھنا ہے الحب، پھر آپ کی جو معشوق ہے، بیوی ہے، کوئی بھی ہے، اس کا نام فائزہ ہے تو فائزہ بنت مسرت یعنی اس کی ماں کا نام، آگے وَإِنَّهُ لَحُبُّ الْخَيْرِ یہ لکھ کے لا شدید، پھر آگے آپ کا نام ماجد ہے تو ماجد بن ساجدہ یعنی اپنا نام لکھ کے آگے اپنی والدہ کا نام لکھے، پھر اس کے نیچے لکھ دیں صلح و حاضری یعنی صلح ہو جائے اور حاضری ہو جائے، یہ لکھ کے آپ کا جناب انڈا تیار ہے، عمل کا انڈا تیار ہے۔ اور یہ روزانہ آپ ایک لکھیں، اور روزانہ جنگل میں جا کے مخصوص جگہ ایک کر لیں، وہاں پہ کوئی بھی ساتھ چیز لے جائیں، وہاں اس کو کم از کم آپ 6 انچ یا 12 انچ نیچے زمین میں دفن کر کے اوپر مٹی ڈال کے اوپر آپ چینی ڈال دیں، چینی ڈال کے اللہ سے دعا کریں گے یا پروردگار میرے اس عمل میں زور ڈال دے، تو انشاءاللہ زور ڈلے گا، لازمی ڈلے گا۔ اور انشاءاللہ اگر آپ روز یہ ایک انڈا لکھ کر زمین میں دفن کریں گے تو اس عمل میں بہت زیادہ زور آنا شروع ہو جائے گا۔ اور اگر آپ کو یقین نہیں آتا تو یہ کر کے دیکھ لیں، یہ اکثر میں لوگوں کے لیے کرتا بھی ہوں، اور ظاہر ہے پھر کرنے کے لیے میں ہدیہ بھی چارج کرتا ہوں کہ کسی کے لیے اگر میں عمل کروں گا تو جناب اگر 21 یا 41 دن اگر میں ڈیوٹی دیتا ہوں تو اس کا میں ہدیہ بھی چارج کرتا ہوں۔ اگر آپ خود کرنا چاہتے ہیں تو بالکل یہ پریکٹس کر کے دیکھ لیں، تو انشاءاللہ اس کا رزلٹ آپ کو ملے گا۔ میں امید کرتا ہوں آج کا جو میرا وظیفہ ہے وہ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ انشاءاللہ اس طرح کے بہترین وظیفے لے کے، عمل لے کے آپ کی خدمت میں حاضر ہوتا رہوں گا۔ نئی ویڈیو آنے تک، نئے عمل آنے تک، تب تک پروفیسر ڈاکٹر رومی شاہ کو اجازت دیں۔ اللہ نگہبان۔